एक तो होता है जी बंदा बीमार, जिसको जिस्मानी कोई बीमारी हो या जिसको जिस्म के अंदर कोई बुखार है, नज़ला, ज़ुकाम, जिस्म में कहीं दर्द। एक तो वो बीमारी है। एक बीमारी है जी ब्रांड्स की बीमारी। वो बीमारी जो कि इंसान की रूह तक को काबू में ला चुकी है। जी हाँ जी, मैं बात कर रही हूँ आजकल की न्यू जनरेशन के बारे में। जिस तरह इंसान अगर नशा करता है ना, तो वो नशे का आदी होता है। मसलन कोई अगर शराब पीते हैं, तो वो शराब के आदी है। कुछ डिफरेंट नशे हैं जिनके हमें नाम भी नहीं अल्लाह माफ़ करे पता, तो अल्लाह करे कि ऐसा हमें पता हो ही ना। ऐसे-ऐसे नशे भी दुनिया में हैं। उनका नशा जो है फिर भी कोई डॉक्टर, कोई हकीम, कोई दवाई दारू छुड़वा सकता है, कोई चीज़ें छुड़वा सकती है। लेकिन एक ब्रांड का नशा है, अल्लाह पाक माफ़ करे, और इसको प्रमोट भी हमारी ही लोग कर रहे हैं, हमारी जनरेशन कर रही है। जिन्होंने के ब्रांड्स को ही अपना करता धरता अपना सब कुछ मान लिया है। कोई भी चीज़ अगर बाज़ार में मार्केट में न्यू आई है, तो हमने जी लेनी ही लेनी है, सारी दुनिया ले गई है, तो हम पीछे क्यों रह जाएँ? तो ख़ास तौर पे आप लोग बाकी चीज़ों से मेरे से एग्री करें ना करें, या बाकी चीज़ों के मुतल्लिक का आपके दिमाग में वो चीज़ आए या ना आए, लेकिन आप इस चीज़ से लाज़मी एग्री करेंगे कि जिस तरह आईफ़ोन आता है, अब जिस तरह 15 प्रो मैक्स आया है या जो भी आया 15 वाला, तो दुनिया पागल हुई हुई है। जिनके पास पैसा है उन्होंने तो लेना ही लेना है, उनका तो फ़र्ज़ है जी, हमने लेना है तो पहले हमने लेना है। ये ना हो हमसे ज़्यादा नेकियां कोई और कमा जाए हमसे पहले लेकर। तो लेकिन ये है कि जिनके पास नहीं है, उन लोगों को भी ये अपनी व्लॉगिंग के ज़रिए, अपने रोज़मर्रा के करतूतों के ज़रिए उनके दिमागों में भी ये चीज़ डालते हैं कि आपको भी ये चीज़ लेनी ही लेनी है। तो ख़ास तौर पे जो फ़ैमिलियाँ नहीं अफ़ोर्ड कर सकती, उनके बच्चों को तो मेरा ख़्याल है, क्योंकि एक एज इस तरह की होती है कि बच्चे को लगता है कि मुझे बस ये चीज़ चाहिए तो चाहिए। अब उसके आगे क्या रीज़न है, माँ-बाप के पास है, पैसा नहीं है, वो लाकर दे सकते हैं या नहीं दे सकते, उस चीज़ से मेरा ख़्याल है बच्चों को कोई सरोकार नहीं होता। तो ये जो प्रमोट करते हैं इनको भी चाहिए, ठीक है आप लोगों को अल्लाह ताला ने दिया, अल्लाह पाक आपको और दे। लेकिन ये है कि ऐसे बच्चों को आप शो ऑफ करते हो, ऐसे बच्चों को करते हो। हम लोग जो है ना, हमें तो होता है कोई नहीं है चल उसने लिया है, हमें भी जब अल्लाह ताला देगा इंशाल्लाह हम भी ये चीज़ ले लेंगे। लेकिन मेरे ख्याल से जो न्यू जनरेशन है ना, वो ब्रांड्स के पीछे फिर इन लोगों को देखकर इस कदर पागल हो रही है, इस कदर वो लोग ना मेंटली हो रहे हैं कि मैंने एक सर्वे पढ़ी थी जिसमें लिखा हुआ था कि पाकिस्तान में भी अब 30% आबादी इस तरह की है कि जो ब्रांड हासिल करने के लिए वो नौजवान लड़के लड़कियां उनको अपने कपड़े तक उतार के सामने आना पड़े तो वो रेडी हो जाते हैं सिर्फ इन ब्रांड्स की वजह से। उनको कोई भूख प्यास इस तरह का कुछ भी सीन नहीं है, सिर्फ उनको ये ब्रांड चाहिए किसी ना किसी सूरत में, बस इस दौड़ में उनको आगे रहना है। तो अब इस चीज़ का सर्वे जो मैंने पढ़ा है उसके मुतालिक मेरी अपनी सोच यही है कि जिस तरह हम लोग देखते हैं जी, पहले टिकटॉक वगैरह आया या स्नैपचैट या इस तरह की चीज़ें जो आई हैं, स्टार्टिंग में वो सिर्फ जी फनी वीडियो बनाओ, डिफरेंट किस्म का कंटेंट दो, सारा कुछ। लेकिन अब आप मेरे से ये एग्री करेंगे कि जिस तरह ये टिकटॉक या इस तरह के प्लेटफॉर्म्स हैं जो इनको लाइव बैठने की ऑप्शन देते हैं, उस लाइव में मैंने पर्सनली तो नहीं कभी गई, ना मैंने कभी देखा है, लेकिन अक्सर होता है कि टिकटॉक्स पे ना छोटे छोटे लोगों ने वो क्लिप बनाकर डाले होते हैं कि जिस तरह वो जीतते हैं, जीतने के बाद वो इस कदर एक दूसरे को ललकारते हैं, एक दूसरे को ऐसे ओ मैंने तुझे हरा दिया ब्ला ब्ला, वो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं जो कि मैं बोलना भी नहीं चाह रही इस वक्त। उसके बाद फिर जी होता है कि पनिशमेंट का सिलसिला, वो भी मैंने देखा, अल्लाह पाक माफ करे। हम जिन टिकटॉकरों को जिनको देखते थे, मैंने ये लाइव वगैरह कभी नहीं थी देखी, ना मुझे इस चीज़ का इल्म था। तो अब क्योंकि मैं कुछ दिनों से ना टिकटॉक पे ये चीज़ें देख रही हूँ, तो वो बार-बार ना टिकटॉक मुझे वही रिकमेंड कर रहा है, वही चीज़ें बार-बार स्क्रॉल अप कर रही हूँ, तो वही आ रही हैं। और मैं देखकर हैरान हूँ कि वो टिकटॉकर जो अच्छा खासा फेम में है, अच्छा खासा पैसा अर्न कर रहे हैं ऑलरेडी, और उनकी माली हालत भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी अच्छे-अच्छे घरों में वो रह रहे हैं, अच्छे-अच्छे पार्लर्स वगैरह उन सब के, किसी न किसी वे में वो कमा रहे हैं। वो इसके बावजूद वो टिकटॉक पे रात को लाइव बैठकर तो इस कदर गंदी-गंदी हरकतें कर रहे हैं। जी, नीचे से पोंछा लगाएँ, और पोंछा लगाते वक़्त आपने करना क्या है, आगे से अपनी शर्ट को पीछे रखना है। सुनने में ये कितनी अजीब बात लग रही है कि आपने अपनी शर्ट को पीछे रखना है, उसको आगे से हटा दें। कोई करने वाली लॉजिकल बात है ये? हम लोग बच्चे बैठे हो ना, खास तौर पे बच्चियाँ, बच्चे, तो हम उनको बता रहे होते हैं, बेटा टाँगे ऐसे करके नहीं बैठो, बेटा टाँगे बंद करके बैठो। हम उनको ये चीज़ समझा रहे होते हैं, और हमारे पेरेंट्स ने भी हमें यही तकरीबन समझाया है कि बेटा एक तरीके से बैठो, एक सलीके से बैठो। इस तरह ये टाँगे खोल कर बैठना, अच्छी बेटियाँ ऐसे नहीं बैठती। हमें तो इस तरीके से समझाया गया था। मेरे ख्याल से इनके पेरेंट्स ने भी इनको यही कुछ कह के बड़ा किया है। लेकिन अब ये किस रविश पे चल पड़े हैं, क्या-क्या करना चाह रहे हैं, क्या-क्या इनके दिमागों में चल रहा है, वो तो यही जानते हैं। या नेक्स्ट ये क्या अपने लिए छोड़ के जा रहे हैं। मेरा भाई है तो वो बोलता है अक्सर कि एक होता है आप नेकियां करके छोड़ जाते हो, या नेकियों के लिए एक इस तरह का काम छोड़ जाते हो कि वो आपकी नेकियां जारी रह जाती हैं, वो सारी जिंदगी आपके मौत के बाद भी चलती रहती हैं। तो वो जो है ना सिलसिला नेकियों का जारी और सारी रहता है। इस तरह आजकल वो बोलता है कि कुछ ना गुनाह जारिया है, कि वो गुनाह आपके मरने के बाद भी जारी रहते हैं। शायद वो यही गुनाह है जिनकी वो बात करता होता है, कि आपके मरने के बाद भी वो चीजें चलती रहेंगी किसी ना किसी वे में।
یہ اکثر ہم نے یہاں تک بھی دیکھا ہے، یا ان لوگوں کی شاید سیٹسفیکشن یہاں تک ہے کہ جی ہم مر جائیں گے یا تو ہمارا اکاؤنٹ بین لوگ کروا دیں گے. اچھے لوگ ہیں، کافی سارے ٹک ٹاکر یا اس طرح کے لوگ میں نے دیکھے ہیں، سیلیبریٹیز بھی، جن کے فوت ہونے کے بعد جو اچھے اور زندہ دل لوگ ہوتے ہیں، جن کے دل نرم ہوتے ہیں، وہ کوشش یہی کرتے ہیں کہ ایک سارے کمیونٹی بنا کر تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ اس بندے کا نا اکاؤنٹ کسی طرح ڈیلیٹ کروا دیا جائے، تاکہ ان کی جو ویڈیو سوری بے خودہ طریقے سے چل رہی ہیں وہ چلنا بند ہو جائے، نیو آنے والوں کے سامنے وہ نہ آئیں. لیکن آلریڈی وہ اپنے اس عمل سے یا ان چیزوں سے لوگوں کو اس قدر سبق دے جاتے ہیں، یا وہ ایک ٹرینڈ اس طرح کا چلا جاتے ہیں کہ ان کے مرنے کے بعد بھی میرا خیال ہے وہ چلتا رہتا ہے، اور وہ چلتا جب تک رہے گا قیامت تک، اس کا گناہ بھی ان کو شاید ملتا رہے گا، کیونکہ یہ نئی نئی چیزیں انہوں نے ایجاد کی تھی، انہوں نے یہ نئے نئے گناہ ایجاد کیے تھے. کرنے والا تو شیطان ہے، آئیڈیاز دینے والا تو ان کو شیطان ہے، شیطان کو تو پتہ ہے وہ قیامت تک یہ سارا کچھ سہتا رہے گا. لیکن یہ ہے کہ یہ جو اس کے منصف بنے ہوئے ہیں، اس کے منشی بنے ہوئے ہیں دنیا میں نا، تو یہ لوگ بھی ذرا اپنے گریبان میں جھانک لیں، ایک دفعہ سوچ لیں کہ ہم لوگ کر کیا رہے ہیں. ہمیں آلریڈی الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اتنا اچھا کھانا پینا، گھر بار، ہر چیز دی ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود ہم یہ کس روش پہ چل رہے ہیں. لازمی اس چیز پہ سوچیے گا. اور جو میری طرح مدرز ہیں جن کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، وہ اس بارے میں کیا سوچتی ہیں، وہ بھی مجھے لازمی کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ آپ لوگ میری طرح ہی کیا فکر مند ہے اپنی اس نسلوں کے لیے، اپنے ان بچوں کے لیے، کہ وہ کیا چیز سیکھیں گے، کیا چیز آگے اپلائی کریں گے اس زندگی میں یا آئندہ آنے والی زندگی میں. تو لازمی مجھے کمنٹ باکس میں آپ بھی اپنا فیڈ بیک دیا کریں، مجھے کافی اچھا لگتا ہے. اور مشرق اور مغرب سب اللہ ہی کا ہے، تو جدھر بھی تم رخ کرو ادھر ہی اللہ کی ذات ہے. جی ہاں، یہ لوگ جس طرح سوچتے ہیں کہ ہم لوگ چھپ کے گناہ کر لیں گے، اس طرح کی چیزیں کر لیں گے، لیکن یقین مانو جس طرف بھی رخ کرو، جس طرف بھی منہ کرو نا، آپ کو اللہ کا ہونے کا احساس ملے گا، اللہ تعالیٰ کے آپ کو دیکھنے کا احساس ملے گا. یہ انسان کی اپنی سوچ ہے کہ وہ اس چیز کو مانے یا نہ مانے. قرآن پاک کی یہ چھوٹی چھوٹی آیتیں لازمی سنا کریں، ان سے کافی سبق ملتا ہے. اچھا، تھوڑا ویڈیو کے متعلق بھی بتا دوں کہ کل لاسٹ میں نے آپ کو دکھایا تھا کہ میں دال بھگو رہی تھی، پھر میں نے دال بنا کے تو اس کے بعد جو ہے نا مجھے تھوڑا سا کام تھا سلائی مشین کا، میری سوئی ٹوٹ گئی تھی سلائی مشین کی، تو وہ پھر میں نے لگائی. تو اگر ہاں جی اس کے متعلق میں نے کوشش تو کیا ہے اس کو آپ کو سمجھاؤں کہ کس طرح لگتی ہے، کیونکہ جو سیکھنا چاہتے ہیں اس طرح کا کام کہ مشین کا شٹر کیسے صاف ہوتا ہے اور سوئی وغیرہ ٹوٹ جائے اس کو چینج کیسے کیا جاتا ہے، اگر آپ کا اس چیز میں انٹرسٹ ہوا تو مجھے لازمی بتائیے گا. میں انشاءاللہ یہ دونوں چیزیں آپ لوگوں کو سکھا سکتی ہوں، کیونکہ اکثر ہوتا ہے کہ جی شٹل میں دھاگا پھنس جائے یا کوئی اس طرح کا کام ہو، وہ مشین یا تو کافی ہیوی ہو جاتی ہے یا آواز کرنے لگتی ہے، تو کئی دفعہ زیادہ اگر اس میں کچرا ہو تو وہ بالکل چلنا ہی بند کر دیتی ہے. تو یہ ساری چیزیں اگر آپ اس کا سولوشن چاہتے ہیں یا خود گھر میں کرنا چاہتے ہیں تو بہت آسان کام ہے، تو میں آپ کو ایزیلی سمجھا سکتی ہوں. اگر آپ انٹرسٹڈ ہوئے تو مجھے لازمی کمنٹ باکس میں بتائیے گا، تو میں کسی ویڈیو میں یہ چیز بھی آپ لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دوں گی. تو خیر میں نے اپنی سوئی چینج کر کے تو پھر میں نے جو کام کرنا تھا وہ کیا. پھر بچوں کو لا کر تو میں نے کھانا ریڈی کیا، اور کھانا ایک ہی باؤل میں ہم تینوں ماں بیٹا کھا لیتے ہیں. دن کو ہم اکیلے ہی ہوتے ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں کہ باؤل میں چاول ڈالے، دال ڈالی اور کھا لیا. اور شام کو پھر جی میں اکیلی تھی تو میں نے اپنے لیے تھوڑی سی چائے بنا لی، ہسبینڈ گھر پر نہیں تھے. ان کے ساتھ چائے پی پی کے نا مجھے بھی نا چائے کی کریونگ ہوتی ہے، جب تک شام کو نہ ملے میرے سر میں درد ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو آج کی ویڈیو یہی تک ہے. ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ لازمی کر دیا کرے، چینل کو سبسکرائب کر دیا کرے تاکہ مزید آپ کو اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کو ملے. اللہ حافظ.